अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो का जो उन्वान है खबर ऐसी है कि अगर आप सुनेंगे तो आपकी खुशी का कोई ठिकाना ना रहेगा। खुशी से मारे खुशी के आप उछल पड़ेंगे। जी, आप सोच रहे होंगे कि वो कौन सी खबर है। तो खबर ये है कि बरेलवी के एक बड़े मुफ्ती अब वो बरेली से तौबा करके बरेलवियत को छोड़कर लात मार के देवबंदियों की सफ़ में शामिल हो गए हैं। यानी आसान लफ्ज़ों में कहिए कि बरेलवियत से वो देवबंदियत में आ गए हैं, बरेलवी से अब देवबंदी बन गए हैं। जी हाँ, बरेली के एक मदरसे में वो पढ़ाते थे और पढ़ाते थे ही नहीं बल्कि वहाँ नाइब मुफ्ती के ओहदे पर बराजमान थे, फाइज थे। जी हाँ, बात कर रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे कि भाई किसके बारे में ये बात की जा रही है। दरअसल वहाँ पढ़ाते थे और वो अब देवबंदियत को अपना चुके हैं। सवाद आज़म यानी अहले सुन्नत वल जमात के मिस्दाक, उलमाए देवबंद के हकीकी तर्जमान, वो उलमाए देवबंद के दामन थाम चुके हैं, देवबंदियत को अपना चुके हैं। अब बात कर रहे होंगे कि भाई ये बात किसकी की जा रही है, ये खबर कहाँ की और किसकी है और वो साहब कौन है। तो आप जानेंगे विस्तार और डिटेल से कि उस मुफ्ती का नाम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कासिम सिद्दीकी तस्खीर साहब, इनका पूरा ये नाम है। और ये शहर हैदराबाद, मुल्क हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ शहर हैदराबाद से ये ताल्लुक़ रखते हैं, बिलोंग करते हैं। और हैदराबाद के ही एक मदरसा जामिया निज़ामिया में ये फ़ारिग तहसील है, उसी मदरसे में पढ़े हैं। और पढ़ने के बाद फ़ारिग होने के बाद वहीं इनको नाइब मुफ्ती के ओहदे पर इनकी बहाली हुई, इनको रखा गया, ये काम करने लगे। फिर कुछ दिनों के बाद वहाँ से वो अमेरिका चले गए। जब वहाँ से वो अमेरिका जाते हैं और वहाँ इमामत और खिताबत के ज़िम्मेदारी इन पर लगती है, वो इमामत और खिताबत के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। इसी दरमियान इनको उलमाए देवबंद से अक़ीदत और मोहब्बत हो जाती है। और सिर्फ उलमाए देवबंद से इनको अक़ीदत ही नहीं होती, मोहब्बत ही नहीं होती, ऐसी मोहब्बत इसके दिल में घर कर जाती है कि ये वहाँ देवबंदियत को अपना लेते हैं। ये बरेलवियत को लात मारते हैं, छोड़ते हैं, मसलके बरेलवियत से तौबा करके देवबंदियत में आते हैं। और सिर्फ इसी पर बस नहीं, महबूबुल उलमा वस्सुलहा हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद साहब नक्शबंदी इस वक़्त पूरे वर्ल्ड के बहुत बड़े जो है ना बुज़ुर्ग और बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी शख्सियत, न जाने इनको देखकर, इनके चेहरे को देखकर कितने लोगों ने ईमान कबूल किया है, मुशर्रफ ब इस्लाम हुए हैं। ये इनसे बैत होते हैं, इनको जो है मुरीद होते हैं। और सिर्फ मुरीद ही नहीं होते, फिर कुछ दिनों बाद इनको इजाज़त और खिलाफत भी मिल जाती है। हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद साहब नक्शबंदी इनको जो है ना खिलाफत भी सौंपते हैं। ये हम आपको स्क्रीन पर एक वीडियो चलाएंगे, यूँ कह लीजिए कि फुल एक वीडियो है इस पर बाज़ाब्ता। तो वो वीडियो मैं चलाऊँगा, आप देखेंगे कि उसमें हज़रत मौलाना मुफ्ती निज़ाम कासिम जो है सिद्दीकी साहब जो है उनकी पूरी डिटेल बताई जा रही है और उनको इजाज़त और खिलाफत भी मरहमत की जा रही है। तो आप इस बारे में अपनी जो भी राय रखते हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। आखिर में ये कहूँगा कि उलमाए देवबंद की किताबें आप पढ़ें, उनको सुने, उनसे अक़ीदत और मोहब्बत अगर आपके दिल में ना हो गई, आपको उनसे मोहब्बत अगर ना हुई, आपके दिल में उनके लिए जो ख्याल, जो भरम, जिस तरह की गलतफहमियाँ पैदा हो जाती है या की जाती है, ऐसे माहौल क्रिएट किए जाते हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपका जहन, दिलो दिमाग बिल्कुल पाक हो जाएगा। नेगेटिविटी जो फैलाई जाती है, इन चीज़ों से भी जहन पाक होगा और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह देवबंदियत की खुशबू
آپ اپنی ذہن میں ضرور محسوس کریں گے۔ برکاتہم العالیہ کی طرف سے اجازت اور خلافت کی بشارت دی جاتی ہے، ان کے نام لیے جائیں گے، ان کو پھر خلافت کی الگ بیعت کیا جائے گا اور پھر ان کی دستربندی کی جائے گی۔ تو میں ان کے نام لیتا ہوں۔ سب سے پہلے خوش نصیب جن کو اس وقت اجازت و خلافت کا شرف نصیب ہوگا، یہ حضرت مولانا محمد قاسم صدیقی صاحب۔ حضرت مولانا محمد قاسم صدیقی صاحب ہندوستان میں حیدرآباد دکن کے رہنے والے ہیں، پیدائش وہاں کی ہے، اور دکن میں ایک بہت مشہور مدرسہ ہے، مدرسہ نظامیہ، اس سے فارغ التحصیل ہیں، اور اسی مدرسہ نظامیہ میں نائب مفتی کے فرائض کئی سال تک مسلسل سر انجام دیتے رہے۔ نائب مفتی تھے، لیکن پھر اللہ کو اور منظور تھا، بڑے کام کے لیے اللہ نے ان کو منتخب کرنا تھا، چنانچہ پھر وہ ہندوستان سے امریکہ تشریف لے گئے۔ امریکہ میں ایک مسجد کے امام اور خطیب بھی ہیں، اپنے متعلقین کا بڑا حلقہ ہے، اور ایک اسلامک سینٹر کے منتظم اور انچارج بھی ہیں، اور ایک یونیورسٹی میں پروفیسر ہیں، تعارف اسلام کا مضمون پڑھا رہے ہیں۔ ہندوستان میں جب یہ پڑھتے تھے اور پھر پڑھانا شروع کیا، اس دوران شاہ غلام علی دہلوی رحمت اللہ علیہ کے سلسلے کے ایک بزرگ تھے، ان سے یہ بیعت ہوئے تھے، اور وہاں ان کی زیر نگرانی تصوف اور سلوک کے بہت سارے مراحل طے کیے تھے۔ پھر جب شیخ کا انتقال ہو گیا تو نئے مرشد کی تلاش میں نکل پڑے، ترکی تشریف لے گئے، قطر گئے، عرب ممالک میں گئے، دنیا کے بہت سارے ممالک میں اپنے شیخ کا متبادل یا نعم البدل تلاش کرنے کے لیے ادھر ادھر پھرتے رہے، لیکن کہیں سے بھی ان کی تسلی اور تشفی نہ ہوئی۔ پھر خواب میں شیخ کی زیارت ہوئی، اور شیخ نے اشارہ فرمایا کہ پاکستان چلے جاؤ، پاکستان میں آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ پاکستان یہاں پہ آ گئے، پاکستان میں ادھر ادھر لوگوں سے پوچھتے رہے کہ مجھے کہاں جانا چاہیے، کسی نے جھنگ شریف کا بتا دیا، حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ کے پاس پہنچے، ارادہ یہ تھا کہ میں ملاقات کر لوں گا اور پھر واپس جاؤں گا، بعد میں دیکھتا ہوں، لیکن جو ہی آئے پہلی مجلس میں دل دے بیٹھے، اور پھر وہ جانے کی نہیں رہے، یہیں پہ رہ گئے، اور کافی دنوں سے پھر یہیں پہ رہے، یہیں پہ حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ کی نگرانی میں تصوف اور سلوک کے مراحل طے کرتے رہے، یہاں تک کہ آج اس مقام پر پہنچے کہ حضرت جی کی جانب سے ان کو اجازت و خلافت دی جا رہی ہے۔ ہمارے سلسلے کے لیے میں ایسے حضرات کو واقعی باعث سرمایہ سمجھتا ہوں کہ ایسے حضرات ہیں جن سے اللہ تعالیٰ امریکہ جیسے ملک میں اتنا بڑا کام لے رہے ہیں، مسجد کے امام و خطیب بھی ہیں، اسلامک سینٹر کے منتظم بھی ہیں، یونیورسٹی میں اسلامیات اور تعارف اسلام پڑھا رہے ہیں،